अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबशर लुकमान है और आप देख रहे हैं खरा सच। आपको बताऊं, इस मुल्क में बड़े कवानीन हैं और बड़े कानून बनते हैं, आए रोज़ नए कानून बन जाते हैं, लेकिन ऐसा कानून नहीं बनता जिससे शायद कभी खुदा न खास्ता किसी गरीब का भी फ़ायदा हो जाए, किसी गरीब का भी बेहतर हो जाए, भला हो जाए। आप देखें मसलन अगर ये कानून एक बन जाए कि जी जितने वज़ीर हैं, जितने अमीर हैं, जितने सरकारी मुलाजमीन हैं, उन सब के बच्चे जो हैं सरकारी स्कूलों में जाएंगे और उन सब का इलाज जो है सरकारी अस्पताल में होगा, बाहर नहीं किसी को जाने दिया जाएगा इलाज के लिए, तो इस मुल्क के सारे अस्पताल ठीक हो जाएंगे, इस मुल्क के सारे स्कूल ठीक हो जाएंगे और 24 घंटे में ठीक होंगे, क्योंकि फिर सारे बजट वहाँ पे आ जाएंगे। अभी 51 अरब रुपया दिया जा रहा है नेशनल असम्बली में मेंबर्स को कि जाओ और अपने अपने हलकों में जो करना है करो तुम। उसके बाद अरबों रुपए पंजाब में दिया जा रहा है नई गाड़ियाँ ख़रीदने के लिए, क्योंकि 1 साल पुरानी गाड़ियाँ बाबू को पसंद नहीं आती हैं। इस तरह सिंध में पेट्रोल की मद में पता नहीं कितने पैसे दिए जा रहे हैं सरकारी मुलाजमीन को। बलूचिस्तान का हिसाब ही हमें नहीं पता, मुझे तो नहीं पता कम से कम। KPK वो तो सोशल मीडिया वालों को खिला खिला के हुकूमत ही बैंकरप्ट हो गई है, उनके पास राह ही कुछ नहीं देने को। लेकिन गरीब आदमी क्या करे? बिजली, पानी, गैस, स्कूल, बच्चे का, माँ बाप का इलाज, अपना इलाज, सफ़ेद पोशी, किस तरह इज्जत से गुजारा करें? अस्पतालों का हाल क्या है? मैं अभी अद्वियात की बात नहीं कर रहा, अभी मशीनरी की बात नहीं कर रहा, लेकिन आपको कुछ चीज़ें दिखाता हूँ। मेरे साथ आज मौजूद होंगे सजाद मीर साहब, हमारे सीनियर हैं, और आप भी मुझे कॉल कर सकते हैं। और जो पब्लिक नंबर है जिस पे आप कॉल करेंगे वो 042-358-32590। ये मैं आपकी स्क्रीन पे दे रहा हूँ, 042-358-32590। हमारे अस्पतालों का क्या हाल है? मैं लाहौर शहर की आपको एग्जांपल देता हूँ। जनरल अस्पताल से शुरू करते हैं। जनरल अस्पताल पंजाब का सबसे बड़ा वो टर्शरी केयर हॉस्पिटल है कि जहाँ पे आपके यानी नीरो की सर्जरीज होती हैं, आपकी ब्रेन की सर्जरीज होती हैं, स्पाइनल कॉर्ड की सर्जरीज होती हैं। वहाँ पे क्या हो रहा है ज़रा देखें। स्टेरलाइजेशन है उसकी तो ऐसी तैसी हो गई कि किस तरह से जो इक्विपमेंट का जो हाल होता है वो वहाँ पे होगा। क्या कहते हैं, आज केयर टेकर चीफ मिनिस्टर मोहसिन नकवी खुद गए सर्विसेज हॉस्पिटल में, वो क्या कहते हैं उसके बारे में सुने ज़रा। मैं अपने दुश्मन को भी यहाँ पे ना भेजूँ, लेकिन अवाम हमारी जा रही है, वो उसको सर्विसेज में भी पलंग मिल जाए तो हम शुक्रिया अदा करते हैं कि हमें सिफारिशों के फ़ोन करने पड़ते हैं अपने दोस्त डॉक्टरों को। वहाँ पे सर्विसेज अस्पताल के हॉस्पिटल के ऑपरेशन थिएटर्स में क्या हो रहा है, जो लाहौर का सेकंड बिगेस्ट टर्शरी केयर हॉस्पिटल है। वॉच दिस। यानी बेहिज़ी का आलम यह है कि अरबों रुपए की गाड़ियाँ होंगी लेकिन 2000 रुपये का डीजल नहीं है जनरेटर के लिए, वो भी अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर के लिए। और हर रोज़ तरक्याती कामों की बात हो रही होती है, तरक्याती कामों की बात हो रही है। आज क्या हुआ अल्लाह का करना? अल्लाह ने सबको दिखाना होता है, असलियत दिखानी होती है। मरियम औरंगज़ेब आके कहने लगी हमने ये किया, बत्ती चली गई, वहीं पे कबाड़ा हो गया। क्या हुआ? वॉच दिस। मैंने नहीं किया, ये ऊपर वाले की तरफ से है। आप भी कॉल करिएगा 042-358-32590। सजाद मीर साहब, हमारे अस्पतालों का क्या हाल है और क्यों है ये? देखिए, एक ज़माना था कि हम कहते थे कि आम आदमी का मसला जो रोटी कपड़ा और मकान है। ये भुट्टो साहब का नारा नहीं था बल्कि उससे पहले सब कॉन्टिनेंट में गांधी से लेकर बहुत से इस तरह के नारे ये बनते रहे। 3 चीज़ें गिनी जाती थी। फिर हमारे ज़माने तक आते आते हुआ कि हेल्थ और एजुकेशन 2 ऐसी चीज़ें हैं, जो ऐसे 2 सोशल सेक्टर हैं जो आम आदमी की ज़रूरतें हैं, गिना गया साफ। लेकिन हालत ये थी कि हमारे यहाँ ये सब जो आपने जिन अस्पतालों का जिक्र किया है, ये हमारा जनरल हॉस्पिटल जो था, न्यूरो सर्जरी में ये पाकिस्तान का नंबर 1 गिना जाता है। यानी कराची के जना हॉस्पिटल के अलावा जहाँ भट्टी और जुमा थे, जहाँ डॉक्टर बशीर थे, ये गोया पाकिस्तान के नंबर 1 न्यूरो सर्जरी के अदारे गिने जाते थे। अब उसका हाल आपने दिखाया है। यानी कंस्ट्रक्शन में आपने ये ख्याल नहीं रखा कि पानी अंदर आ सकता है, ऑपरेशन थिएटर में आ सकता है, हॉस्पिटल में तो आ सकता है, ऑपरेशन थिएटर में आ सकता है। एक बहुत बड़े नाम नहीं लूँगा मैं, उन्होंने हॉस्पिटल बनाया, उन्होंने कहा सब कमाल हो गया। जब हॉस्पिटल बनाने लगा तो मुझे पता चला कि पाकिस्तान में जो ऑपरेशन थिएटर बनते हैं ये बाहर कहीं जानवरों के लिए नहीं बनते। तो मैंने कहा कि ऑपरेशन थिएटर में क्या होता है? उन्होंने कहा ये टाइल्स वाइल जो लगाते हैं इसमें तो जरासीम आ जाते हैं। तो मैंने कहा क्या करते हैं? कहते हैं कैप्सूल होता है
जो एक अस्पताल ऑपरेशन थिएटर में फिट कर दिया जाता है और ऑपरेशन थिएटर उसका नाम होता है। यहाँ आपने हॉस्पिटल इस तरह बना रखे, ऑपरेशन थिएटर बना रखे हैं कि उसमें पानी आ जाता है, टॉयलेट है जैसे किसी का। हाँ, आपको यानी कि आपने उसकी हाइट नहीं देखी, आपने उसकी सेफ्टी नहीं देखी, आपने उसका कुछ नहीं देखा, वहाँ पानी आ गया है और पानी भी इतना आ गया है कि उसको आप साफ़ करते रहें। जब साफ़ करेंगे तो आपने कहा सैनिटाइज कैसे करेंगे, उसको कैसे दोबारा वर्केबल पोजीशन में लाएंगे। हमने देखे तजर्बात भी किए हैं बिल्कुल बेवकूफ़ों की तरह। खैबर पख्तूनख्वा में तजर्बा हुआ, वो एक बरकी साहब थे कि वो वहाँ से बाहर से फ्रॉड थे अपना, देखे ना, वो ला के बैठा दिए। तजर्बा किया कि जी एक हमने गवर्निंग बॉडी बना दी है, ये कर दिया वो कर दिया। रिजल्ट ये है कि कुछ हॉस्पिटल बैंकरप्ट हो गए। बैंकरप्ट मुल्तान से राहत है जी। राहत, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वही सर, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का करम। अल्लाह आपको सेहत की बादशाही दे। सर रिक्वेस्ट करनी थी कि अब वज़ीर साहब भी और ये मीडिया पे भी सब गवर्नमेंट मुलाजिम और पेंशनर्स की बात करते हैं, जो प्राइवेट मुलाजिम है उनका कोई नहीं सोचता सर। उस बारे में कुछ थोड़ा बहुत अगर आप मेहरबानी करें तो बहुत करेंगे किसी दिन। आज तो हम अस्पतालों की बात कर रहे हैं और आप अपने सामने एम्बुलेंसेस का हाल देख रहे हैं, अस्पतालों का हाल देख रहे हैं। थैंक यू वेरी मच राहत साहब। और बात यह है कि क्या करे आदमी, ये अस्पताल की गलाजत है। यहाँ पे अगर किसी ने बीमार नहीं होना तो क्या होना, यानी आप अस्पताल जाते हैं क्योर होने के लिए, ठीक होने के लिए, ना कि मज़ीद बीमारियाँ वहाँ से उठाने के लिए। और आप देखें एक एक बेड पे ये 4-4 बच्चे हैं, एक एक बेड पे 4-4 बच्चे हैं, यानी एक फी पेशेंट एक बेड नहीं है। और ये आप इन एम्बुलेंसेस का हाल देख लें, ये कॉरिडोर्स का हाल देख लें। और ये अब मैं क्या कहूँ इस पे अपना, ये देखें बात सुने, ये नहीं कि हमारे यहाँ फंड्स की कमी है। जिन हॉस्पिटल खाने पीने से कमी हो तो जिन हॉस्पिटल में कुछ अरसे के लिए कोई ऑनेस्ट किस्म का कोई एडमिनिस्ट्रेटर आ गया है, उसने कुछ अरसे के लिए कदरे किसी हद तक हालात को ठीक कर दिया। पता नहीं। सतार साहब है लाहौर से। जी सतार, क्या कहेंगे आप? सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल चाल है? जी अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर जी जो हमारे सियासतदान है ना, बा खुदा इल्वाम को नहीं, ये खुदा को भूल गए हैं। वाम तो बड़ी दूर की बात है, ये खुदा को भूल गए। अगर इनको पता हो ना खुदा अल्लाह है रहम करे। तो घरों में जाकर देखें क्या हालात हैं। सही कह रहे हैं आप। सर जी इस टाइम लोग घर में आए ले तो आटा नहीं है, आटा है तो चीनी नहीं है, ये तीनों चीजें नहीं तो बिजली का बिल आ गया। लोग इस टाइम सब बहुत परेशान हैं। एक तो वो करबला में फूफा था ना, अब घर घर में फूफा बना हुआ भाईजान। अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। थैंक यू वेरी मच सतार साहब। वैसे बिपता यही है लोगों की। बिपता देखो लोगों ने ये करो, अब मैंने कहा ना कि रोटी कपड़ा मकान के बाद हेल्थ और तालीम आया था, अब बिजली के बिल और गैस के बिल भी आ गए साथ। ये तो कहीं तस्वुर में नहीं था ख्वाब में कि ये इंसानों की वो ज़रूरतें हैं जो पूरी होनी है। पानी कहाँ है? पानी नहीं है लोगों के पास मामला। अच्छा मैं आपको ये कह रहा था कि जहाँ ऑनेस्ट लोग आ जाते हैं वहाँ हालात बदल जाते हैं। कराची का सिविल अस्पताल था, उसका एक वार्ड था, वो सिर्फ ये किडनी वार्ड था। उस वार्ड का नाम अब ये है SIUT। उसी वार्ड को बढ़ा के एक शख्स ने, अदीब रिजवी साहब ने बना के उसको वो आगे मिसाली वार्ड बना दिया। और मिसाली वार्ड ये है कि पाकिस्तान का मॉडल है कि जब आप जाते हैं वो कहते हैं मैं फैसला नहीं करूंगा कि यू आर अफोर्डेबल और यू आर नॉट अफोर्डेबल, यू आर फ्री, जो भी आएगा अरबपति है फ्री, आप रजिस्टर हो जाएं, उसके बाद डायलिसिस होगा, ट्रांसपोर्ट होगा, कुछ होगा फ्री। लेकिन रिजल्ट क्या निकला? रिजल्ट निकला कि पहले दीवानों ने, फिर अब दाऊद ने, फिर और लोगों ने वहाँ बिल्डिंगें बना दी, मशीनरी लगा दी, बेहतरीन सिस्टम कर दिया। पाकिस्तान में चैरिटी की कोई कमी नहीं है। जहांगीर साहब है लाहौर से। जी जहांगीर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा ताल्लुक मिलिट्री अकाउंट सोसाइटी लाहौर से है जी। क्योंकि हॉस्पिटल की हालत इज़ार पे बात हो रही है तो मैं थोड़ा सा जिनाह हॉस्पिटल के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। जी। वहाँ सूरत हाल ये है कि जो एमरजेंसी का वार्ड है वो मेंटेनेंस की वजह से फ़िलहाल बंद कर दिया गया है। अच्छा, अब इसके पैरेलल उन्होंने जनरल OPD का जो सेक्शन था उसमें एमरजेंसी वाले भी और OPD वाले भी सबको एक ही लाइन में लगाया हुआ है। अब वहाँ सूरत हाल ये है कि इतना बेतहाशा रश है तो वहाँ पे एक टाउट माफिया काम कर रहा है और वो टाउट माफिया आपसे आगे बात करता है कि जनाब अगर आपको दिक्कत परेशानी है तो हम आपको जो है ना जल्दी पर्ची बनवा देते हैं। उसके अगेंस्ट वो 100 रुपये 200 रुपये चार्ज करके पर्ची ले आते हैं और उस पर बंदा अंदर जाके अपना काम करवाता है।
तो प्राह करम इन चीज़ों को नोटिस करें, वहाँ की मेंटेनेंस कब तक मुकम्मल होगी और यहाँ पे ये टाउट माफिया कब तक काम करता रहेगा, इसके लिए काइंडली आप इस बात को हाईलाइट करें। थैंक यू। ये अब MES से हैं, मिलिट्री एस्टेट उससे, तो आप देखेंगे कितनी एक्यूरेट उन्होंने रिपोर्टिंग दी है। ये CNW के अंडर आते हैं ये बिल्डिंग्स वगैरह जो है। तो अब CNW इसका मतलब काम ही नहीं। कौन है आजकल मिनिस्टर CNW का? कौन है? हमें पता भी नहीं है। पता भी नहीं, नाम ही नहीं पता। आप ये देख लें, और ये काम करने वालों का हाल है कि उनका नाम भी नहीं हमें पता, क्योंकि नजर आएंगे को काम करेंगे तो पता चलेगा ना। ठीक बात है। ऐसा तो हम किस किस का नाम याद करके रखें? हम तो हालत ये हो गई है जी कि हमने लोगों ने हॉस्पिटलों की पोजीशन ऐसी कर दी है कि एक तो हमने अपना कोई हेल्थ सिस्टम पाकिस्तान में बनाया ही नहीं। कभी हम हेल्थ कार्ड जारी कर देते हैं, कभी कहते हैं हम फ्री देंगे, कभी कहते हैं प्राइवेट सेक्टर को दे रहे हैं, और फिर पता चलता है कि हम इंश्योरेंस कंपनियों को दे चुके हैं और इंश्योरेंस कंपनी कहती है गवर्नमेंट पेमेंट नहीं कर रही, और आगे से हेल्थ सेक्टर और प्राइवेट कॉलेजों का हालत ये है कि लूट मार का वो बाजार गर्म है जिसकी इंतहा नहीं। वजह क्या है? वजह ये कि आपने बेतहाशा प्राइवेट कॉलेजेस खोल दिए, बेतहाशा प्राइवेट। मेहरबानी है कुछ लोगों की। जी अपना सलामत साहब फैसलाबाद से, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मुबशर भाई, क्या हाल चाल? अल्लाह दा करम, तुसी सुनाओ। सर मेरी 64 साल उम्र हो गई है। अच्छा। मेरे एक आका का फरमान है कि दुनिया की कौम बदनसीब होगी जिसका हुक्मरान ताजर होगा। ये मुझे नहीं पता, ये मुझे नहीं पता ऐसी हदीस कोई। अच्छा जनाब, गुजारिश है कि आया हुजूर खुद ताजर थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुद तिजारत करते थे, लेकिन भाईजान उन्होंने कहा था कि वो जो ताजर सरबराह होगा। समझे बस अपना कई चीजें ज़ईफ भी होती हैं तो उनको जरा सोच समझ के हम कोट करते ये हैं। यूनानियों का एक ख्याल था, वो कहते ये थे ग्रीक्स और लैटिन एरिस्टोटल की थ्योरी थी ये बेसिकली। चलें, आप सही कह रहे हैं, आगे चलें। के साथ कोई नाता है, सिर्फ हमारी कौम को ये बता दें बस। सॉरी, इंसानियत से कोई नाता है? आपकी आवाज कट गई, मैं क्या बता दूं? इनका इंसानियत के साथ कोई तल्लक है? आपकी स्क्रीन पे इंसानियत नजर आ रही है, और अगर इससे किसी का ताल्लुक है तो है, और अगर नहीं है तो फिर नहीं है। मैंने क्या जवाब देना? स्क्रीन बोलती है। ये PNN की स्क्रीन है, आपकी स्क्रीन पे नजर आ रही है। शुक्रिया सलामत साहब फैसलाबाद से। दुखी है ना, तो दुखी होके लोग भर भी जाते हैं, ठीक गुस्सा भी आ जाता है, गुस्सा भी आता है, और जेन्युइन आता है, क्योंकि इतनी बातें हैं कि आदमी कहता है मैं किससे गाल कर रहा हूँ, कितने ना गाल कराऊँ। अब मैं बता रहा था कि प्राइवेट हॉस्पिटल से बात करें तो वो कई हॉस्पिटल तो ये कहते हैं कि भाई बात सुनो, इतना खर्च आ रहा है, इतनी महंगी चीज़ें आ रही हैं, ये आ रहा है, हम पूरी कहाँ करें? कुछ देखिए, ये सारा एक ट्रस्ट का काम है। हॉस्पिटल बनाना जो है ये प्राइवेट अफेयर नहीं है, ये ट्रस्ट के काम हुआ करते थे। इस मुल्क में एक पूरा चैरिटी का निज़ाम, आप हॉस्पिटल देखें जो ट्रस्ट के तहत चल रहे हैं, वो इलाज भी अच्छा कर रहे हैं। मेरा मुंह ना खुलवाएं, मैं ट्रस्ट के हॉस्पिटलों को भी जानता हूँ, वो ठीक बट एनीवे और उससे मेरी मुराद बस मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में एक हॉस्पिटल आगा खां का है, बहुत अच्छा चल रहा है। हाँ, वो एक मिसाल कायम हो गई ना। हमारे यहाँ ये होती कि हम तो ट्रस्ट भी नहीं बना सकते यार। ये चले, साजिद साहब हैं लाहौर से। जी साजिद भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल चाल है? मैं ठीक हूँ, अपने टीवी की आवाज़ आहिस्ता कर लें। अच्छा सर, आवाज़ आ रही है? आ रही है, बोले। अच्छा सर, मैंने ये बात करनी थी कि हुक्मरानों को ये क्यों नहीं नजर आ रहा कि जो एहसास प्रोग्राम के जहाँ गरीब बेनजीर के लोगों को पैसे जो मिल रहे हैं सर, वहाँ पे बहुत करप्शन हो रही है सर। किसी दिन आप कैमरा लेके जाए ना, वहाँ पे 2-2 हज़ार रुपया ले रहे हैं लोगों से। ये मुबशर भाई, आप चक्कर लगाएं लाहौर में, कैमरे मैन को भेजें, आप वहाँ पे तसल्ली कर लें एक बार। हाँ, मैं मुझे भेजना पड़ेगा। मैं गया ना तो इधर उधर हो जाते हैं सारे, दौड़ जाते हैं फिर। बट थैंक यू, आपने कह दिया, मैं इसको करता हूँ। आपकी स्क्रीन पे नंबर्स आ रहे हैं जिसके ऊपर आप कॉल कर सकते हैं और अपनी राय दे सकते हैं कि पंजाब में, पाकिस्तान में अस्पतालों का क्या हाल है, सरकारी अस्पतालों का। सजाद मीर साहब मेरे साथ ही, एक छोटी सी ब्रेक के बाद आते हैं। टेक अ ब्रेक।
वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आपको दिखा रहे थे हालत ज़ार पाकिस्तान के सरकारी अस्पतालों की, खासतौर पे लाहौर के सरकारी अस्पतालों के ऊपर आज फोकस है। सजाद मीर साहब मेरे साथ है और एक कॉलर भी मेरे साथ है, मिसेस अहमद लाहौर से। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। ये आपने जो प्रोग्राम आज किया अस्पतालों के हाल सुधार के ऊपर, ये मेरे ख्याल से वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। तो मैं थोड़ा सा अपना बताना चाहती हूँ कि मेरी वालदा का, मैं हालांकि वेल कनेक्टेड पर्सन हूँ, सिफारिश के बावजूद एक साथ गलती से सर्विसेज हॉस्पिटल लेके इसी ख्याल के साथ कि हमारे चलो सिफारिश वगैरह है, सारे लोग हैं, प्रोटोकॉल के ऊपर इलाज हो जाएगा। लेकिन अब यकीन करें जो सरकारी अस्पतालों की हालत है, हम लोग 4 घंटे के अंदर जान छुड़ा के वहां से भागे। किसी तरह हम लोग जाके कर्जा ले लेंगे, कुछ भी कर लेंगे, लेकिन सरकारी अस्पताल में वापस नहीं आएंगे। और यकीन करें मुझे लोगों पे तरस आ रहा था, वहाँ पे एक एक बेड के ऊपर जिस तरह से 3-3 लोग उन्होंने लिटाए हुए, बच्चे लिटाए हुए, बड़े लिटाए हुए, देख के अफसोस होता है। दूसरा मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि ये जो कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी जो होती है प्राइवेट अस्पतालों के हवाले से भी होनी चाहिए, कि जितना इन्होंने एक माफिया बनाया हुआ है और जितनी लूट मार मचाई हुई है कि आम बंदा जो है ना, मेरे ख्याल में घर बार सब कुछ बेच बात के सिर्फ एक इलाज ही करवा सकता है। इसके ऊपर थोड़ा सा भी होना चाहिए गवर्नमेंट का कि सरकारी अस्पताल तो एक तरफ रहे, जो गवर्नमेंट जो प्राइवेट है इन लोगों ने भी बहुत लूट मार मचाई हुई, इनके ऊपर भी कुछ थोड़ा बहुत चेक एंड बैलेंस तो होना चाहिए ना एटलीस्ट। तीसरी चीज जो है कि एम्बुलेंसेज यहाँ पे जो जिंदा लोगों के लिए वो तो डबल 2 वगैरह जैसी सर्विसेज हैं, लेकिन जो डेड बॉडी वापस लेकर आनी हो तो आप यकीन करें 4 से 5 हजार रुपया लेते हैं, ब्लैकमेल करते हैं बंदे को देख के कि इनकी मजबूरी है, इन्होंने हर हाल में बंदे को लेके जाना ही जाना है, चाहे 2 किलोमीटर का फासला ही क्यों ना हो। तो ये कोई एक तरफ नहीं, ये पूरे का पूरा आवे का आवा ही बिखरा हुआ है पूरे पाकिस्तान के अंदर जो ये हेल्थ से रिलेटेड। तो इसमें हेल्थ मिनिस्ट्री तो नजर ही नहीं आती कि पाकिस्तान में कहीं मौजूद भी है या नहीं। आपकी वालदा ठीक हुई, उनका ट्रीटमेंट हुआ? मेरी वालदा भी यहाँ सरकारी अस्पताल में तो नहीं हो सका, तकरीबन हम लोगों के 2 से 3 महीने तो लगातार हॉस्पिटल्स में गुजरे हैं, तो फाइनली उनका इंतकाल हो गया 1-1.5 हफ्ता पहले। लेकिन ये कि बहुत अफसोस हुआ ये सारा प्रोसेस देख के कि हम लोगों ने तो पता नहीं किस तरह से करके कोई कर्जे करके अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश की कि इलाज करवाएं, लेकिन आम बंदे के बस की बात नहीं है। वो अपने में कहते हैं कि खुदकुशी आसान हो गई लोगों के लिए, इसीलिए तो लोग आजकल ठंडा कहते हैं कि वो हमें आसान है, कूद के मर जाए वो आसान है। बच्चों को लेके खवातीन अपनी खुदकुशी कर रही हैं, किस तरह लोग पूरा करें अपना रोजगार और अपने ये इलाज मुआवजे की जो चीज़ें। थैंक यू फॉर योर कॉल। इस्लामाबाद से एक कॉलर है। जी इस्लामाबाद, अस्सलाम वालेकुम। ठीक है जी, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। देखो जब से पाकिस्तान बना ना, ये अब तक बिल्कुल अस्पतालों के हालात बिल्कुल नहीं ठीक है। वजह गरीब बंदा किधर जाए, कहाँ से इलाज कराएं? जब उससे में दवाई लेने जाते हैं वो मतलब किधर टेप लगाते हैं, किधर बिल्कुल लाल मतलब देखो ये जो मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, ये मुल्क ये मुसलमाना बना दिया है भारतीय जमहूरिया पाकिस्तान। ये कुछ कानून कोई कुछ भी नहीं, क्या नका जुल्म हो गया। और इतनी महंगाई कितना गरीब था तो रहा है कब बिजली भी जमा करा रहे लोग। ये देखो इस मुल्क में क्या हो रहा है। थैंक यू। मुझे याद आया कि पंजाब के जो इस वक्त वजीर सेहत हैं वो तो डॉक्टर जावेद अकरम है, और जिना अस्पताल की हम तस्वीरें दिखा रहे थे या बात कर रहे थे आप, तो वो जिना अस्पताल के एमएसपी रह चुके हैं बिल्कुल, और उधर के उनके कॉलेज के प्रिंसिपल भी रह चुके हैं। ठीक है, तो उनके होते हुए ये हो रहा है। हाँ, वो खासे इफेक्टिव वैसे प्रिंसिपल और उसके थे, लेकिन बात मसला ये देखिए, हमने कोई सिस्टम ही नहीं बनाया। हमारे प्राइवेट हॉस्पिटल को जिक्र किया उन्होंने कि वहाँ जाए आपकी खाल खींच लेंगे, 1 लाख रुपया। अब कई दफ़ा कंप्लेंट आती है कि मरीज़ का इंतकाल हो चुका, वो वेंटिलेटर पर डाल देते हैं, 5-5 दिन के पैसे ले रहे होते हैं। और वो जो चार्ज वैसे रूटीन में रोज़ का करते हैं, हार्ट टेस्ट अगर आप टेस्ट दिखाएं लैब से किया हुआ टेस्ट, कहते हैं जी गलत हम टेस्ट लेंगे, और चुगली कीमत पर टेस्ट बनाते हैं और बनाने के बाद आपसे चार्ज करते हैं और आखिर में फैसला भी कुछ नहीं कर पाते। हमारे यहाँ कोई हेल्थ सिस्टम नहीं उनको चेक करने। एक डॉक्टर यहाँ एक बहुत बड़े हॉस्पिटल में काम कर रहा है, न्यूरो सर्जन था, अभी शायद है, वो अमेरिकन क्वालिफाइड है, अमेरिका से वो निकाल दिया गया ये कहकर कि तुम ओवर सर्जरी करते हो, तुम पेशेंट की नहीं भी होती उसकी भी कर देते हो, इसलिए तुम यू आर नॉट फिट
کہ تم سرجری کرو، یہاں اس ملک میں تم سرجری نہیں کر سکتے، ڈاکٹر تم اچھے ہو گئے، اچھے ہو لیکن سرجری نہیں کر سکتے، جاؤ، وہ اب یہاں آ کے سرجری کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں اللہ دیتا صاحب کیا کہتے ہیں فیصل آباد سے۔ جی اللہ دیتا ساجد، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ لقمان صاحب، ایک دفعہ میں اپنی والدہ کو لے گیا ہاسپٹل میں، جی وہ ان کی ڈیتھ ہوگی، اور جب یہ جو ایمبولینس والے ہیں یہ خود ہی ایمبولینس لے آئے، اور جو اندر ایک ملازم تھا وہ ان کے ساتھ ملا ہوا تھا، وہ جب باہر اس کو ہم اپنی والدہ کو، یعنی کہ یہ مرے ہوئے بندے کو بھی معاف نہیں کرتے، جب ان کو لے کر آئے تو وہ ایمبولینس والا ہم سے ڈبل پیسے مانگ رہا تھا۔ اور یہ جو چھوٹا عملہ ہے نا، یہ جب بندہ اندر ادھر جاتا ہے تو یہ چھوٹے عملے جو ہیں یہ سارے پیسے مانگتے ہیں، بھئی آپ کا مریض ٹھیک ہو گیا مبارک ہو، آپ کا مریض فوت ہو گیا تو ہمیں پھر بھی پیسے دو۔ اور یہ جو ان کی جو ہے نا سیکورٹی والے، وہ تو پیسے کے بغیر اندر جانے ہی نہیں دیتے، اور اتنے حالات خراب ہیں، بندہ ساری دیہڑی جس نے دوائی لینی ہوتی ہے نا سر، وہ کھڑا ہو جاتا ہے لائن میں، اس بیچارے کی باری ہی نہیں آتی، جب جو ٹائم ہو جاتا ہے وہ بیچارہ پھر واپس آ جاتا ہے۔ تو اتنے حالات خراب ہیں۔ اللہ اس جو یہ ہمارے حکمران ہیں نا، اللہ ان کو عزت کے ناخن دے، اور یہ ہماری بات سمجھیں اور سنیں اور پاکستان کی خیر خواہی کریں۔ اللہ سے ڈریں، ان کو موت بھول چکی ہے بالکل۔ اللہ دیتا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، ویری سوری آپ کی والدہ کے متعلق، بٹ میں کیا کہوں، یہ کہتے تو ٹھیک ہے جی، یعنی کہ اب یہ چیز جو پی این سے لے کر سیکورٹی کے آدمی سے لے کر اوپر تک ہر آدمی لوٹنے کھڑا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں غریب آدمی ہے، اس کو اگر 100 200 500 روپے دے دیں گے تو آپ گویا اس کی مدد کر رہے ہیں۔ ہوتا یہ نہیں ہے، ہوتا یہ ہے کہ ایک کلچر بن گیا کئی اسپتالوں میں، نہیں اکثر اسپتالوں میں، کہ وہ آپ کو ایک طرح کا پہلے تو ڈراتے ہیں، آپ کو اپنی خدمات پیش کرتے ہیں، اور پھر آپ کو لوٹ مار کا وہ بازار گرم کرتے جس کی انتہا نہیں ہے۔ بڑے ہسپتالوں کی جو فیس ہیں، اس کے علاوہ میں نے ڈاکٹروں کو دیکھا ہے وہ میڈیسن سپلائی کر رہے ہوتے ہیں، میں نے ڈاکٹروں کو دیکھا ہے وہ بہت سی سروسز ایسی پرائیویٹ، بہت سے ٹیکنیشین کو دیکھا وہ کہتے ہیں آپ یہاں کیا کر رہے ہیں، آپ گھر جائیں، ہم آپ کو گھر میں آ کے پرووائڈ کر دیں گے، سستی کر دیں گے۔ تو یہ جو کلچر پیدا ہو گیا کہ میڈیکل پروفیشن کا کوئی ایتھکس نہیں رہا۔ لاہور سے مسرت ہیں جی، السلام علیکم مسرت۔ جی وعلیکم السلام۔ جی مبشر صاحب، میری کل بھی آپ سے بات ہوئی تھی اور آج اللہ کا شکر آج بھی میری کال مل گئی ہے۔ جی میں صرف یہی کہنا چاہوں گی، اگر یہاں پہ یہ قانون پاس ہو جائے نا کہ جو بھی وہ یہاں پہ آئے گا منسٹر بن کر، اس کو پاکستان کے اندر ہی علاج کرانا پڑے گا۔ صحیح کہہ رہی، وہ بھی اور بیوروکریٹ بھی، بیوروکریٹ بھی، ہاں بیوروکریٹ بھی، اور یہ جو منسٹر بنی پھرتے ہیں نا، اور پارلیمنٹیرین اسمبلی والے سینیٹر ساروں کو ہو جائے، ہاں جی، اور یہ جو 24 گھنٹے میں ٹھیک ہے، نہیں 24 گھنٹے میں سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جن کو سوئی چبھتی ہے نا دونوں بھائیوں کو، تو بھاگ جاتے ہیں۔ چلیں ایسے نہیں کرتے، میں کسی کا نام نہیں لے رہا، یہ تو ساروں کا آپ دیکھیں حال۔ نہیں ایک منٹ میں آپ کو ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میں یہ پروگرام پاکستانیوں کے لیے کر رہا ہوں، کسی کے خلاف نہیں کر رہا، میں سارے حکمرانوں کی بات کر رہا ہوں۔ کسی ایک حکمران کے ٹائم پہ اگر کوئی کام ہوا ہوتا تو یہ حال نہ ہوتا جو یہ سامنے ہے، میں سب کی بات کر رہا ہوں۔ اچھا چلیں، سوری کال ڈسکنیکٹ ہو گئی مسرت آپ کی، پھر آپ سے بات ہوگی تو ہوگی انشاءاللہ۔ میر صاحب ایکچولی غصہ ہے لوگوں کو، اور جو نظر آتا ہے اسی کو کہنا ہے انہوں نے۔ نہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں وہ، یعنی کہ جو حالات ہو گئے ہیں ملک کے، جو جس طرح یہ جو بات ہم کہتے ہیں کہ اگر ان سرکاری لوگوں کے لوگ جو ہیں نا ہمارے اداروں میں پڑھنے لگے یا ہسپتالوں میں جانے لگے تو بہتر ہو جائیں گے، ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں بہتر نسبتاً صورتحال ہے، اکثر فوجی اپنا علاج فوجی ہسپتالوں میں کراتے ہیں، اکثر نہیں موسٹ کراتے ہیں نا، آپ ان کی سروس دیکھ لیں، حتیٰ کہ سویلین کے لیے بھی بہتر ہیں۔ اب رزلٹ یہ ہے کہ ہمارے لوگ، اگر ہمارے سرکاری اداروں میں جو سروسز موجود ہیں وہ پرائیویٹ ہسپتال میں نہیں ہیں، لیکن وجہ یہ ہے کہ وہاں سروسز کسی کے لیے پرووائڈ نہیں ہوتی، کوئی ایڈمنسٹریٹر نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، مشینیں خراب ہیں تو خراب پڑی ہیں، آپریشن تھیٹر خراب ہے تو خراب ہے، سی ٹی اسکین کی مشینیں، ایم آر آئی کی مشینیں خراب پڑی ہے، آپ کا آپریشن تھیٹر ہے وہ ایسی ہوئی ہے، آپ کے اگر سٹاف کام نہیں کر رہا، کرپشن ہو رہی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، غریب آدمی کو دوائیاں نہیں مل رہی جس کا فنڈ موجود ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ حالانکہ بہت سے ہسپتالوں میں ہمارے مخیر حضرات پیشنٹس کو، ان کے لواحقین کو کھانا فراہم کرتے ہیں،
اس کے باوجود بھی یہ حالت کاڑا ہوگی۔ سے کالر ہیں جی فیصل صاحب. جی فیصل السلام علیکم. فیصل نہیں فضل سر، وہ بشیر بھائی کیا حال ہے؟ جی فضل جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا بھائی جان، یہ جو آپ ادھر پروگرام کر رہے ہیں، پنجاب کے ہاسپٹل دکھا رہے ہیں، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن یہ جو ہمارے حکمران ہیں، میرا ایک سوال حکمران سے ہے کہ بھئی یہ جو لاکھوں کے آپ یہ لیپ ٹاپ دے رہے ہیں بچوں کو الیکشن کے لیے، لیکن یہی لیپ ٹاپ والا پیسہ اگر اسی ہاسپٹل میں لگ جائے تو کیا وہ 2000 یا 4000 کا ڈیزل نہیں آ سکتا جنریٹر کے لیے؟ پھر یہ آپ دیکھیں کہ سندھ میں تو ایک ہاسپٹل بھی نہیں ہے جہاں کے کوئی مریض جا کے علاج کرا سکے. تحصیل لیول ڈسٹرکٹ لیول کا کوئی ہاسپٹل سرکاری نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، اپنا صحیح کہہ رہے ہیں آپ، اور میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. نہ صرف لیپ ٹاپ کے اوپر بلکہ گاڑیوں کے اوپر، بلکہ بونسز کے اوپر، بلکہ مراد کے اوپر، ان ساری چیزوں کو ری وزٹ کرنا پڑے گا. یہ سرکاری گھروں کو ری وزٹ کرنا پڑے گا، کمشنرز کے گھروں کو، ڈی سی او کے گھروں کو، آر پی اوز کے گھروں کو، یہ جی او آرز کو، یہ میو گارڈنز کو، یہ ڈاک بنگلوں کو. یہ سارے جو ہم نے 50-60 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ جو ہے ان کی خدمتوں میں کی ہوئی ہے، یہ بیچ کر عوام کے لیے استعمال ہونی چاہیے. اور آپ بھی کال کر کے ساتھ ہو سکتے ہیں 042-358-32590 پر. جی میر صاحب اپنا خورشید صاحب ہیں اسلام آباد سے پہلے ان کی بات سن لیں. جی خورشید السلام علیکم. خورشید صاحب وعلیکم السلام. سر میں خورشید عرض کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی جی سر 2 جون 2020 کا واقعہ ہے کہ میری وائف کو تکلیف ہوئی اور اس کو میں فل کلیننگ ہاسپٹل میں لے گیا اور پولی کلیننگ ہاسپٹل والوں نے مجھے ریفر کیا ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں، اور انہوں نے جناب مجھ سے 35,000 روپیہ پر ڈے وینٹیلیٹر کا مانگا. اور اسی دوران میرا بیٹا آ گیا، بڑا بیٹا، اور وہاں سے میں نے پھر ریفر کرایا ان کو کمپلیکس ہاسپٹل اسلام آباد میں، جو سب سے بڑا ہاسپٹل ہے، جو کہتے ہیں کہ ہم بہت بڑا علاج کرتے ہیں. اور انہوں نے کیا کیا کہ پوری رات میں اسی سلسلے میں رہا کہ مجھے وینٹیلیٹر ملے، لیکن میری وائف کو وینٹیلیٹر نہیں ملا. اور اسی دوران صبح 12 بجے وہ اللہ کو پیاری ہو گئی سر. اور میں نے یہ اپنی بات کو جو وہاں کے ایم ڈی تھے، ڈی جی، ان سب کو یہ بات بتائی. میں گورنمنٹ ملازم ہوں اور ابھی ریٹائرمنٹ بھی ہو گیا ہوں، اور یقین مانے میں نے آنسو بہائے. میں نے کہا کوئی مجھے وینٹیلیٹر دے دو میری وائف کے لیے. خدا کی قسم کر کے کہتا ہوں میری عمر 60 سال سے عمر ہے، اور یہ بات میں ابھی کہہ رہا ہوں، اور یہی آپ کے سامنے کہ انہوں نے مجھے وینٹیلیٹر تک نہیں دیا، اور میری وائف جو ہے وہ اس دنیا سے فانی ہو گئی. 2020 کی بات ہے، اور خدا کی قسم ایک بات بھی میری کسی نے نہیں سنی. اور سر میں آپ کی وساطت سے مبشر صاحب، میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں، ممنون ہوں کہ آپ ایک آواز بنتے ہیں ہمارے لوگوں کی، اور مجھے زندگی کا کوئی نہیں، آپ ہمارے لوگوں کی ایک آواز بنتے ہیں اور ہماری باتوں کو سنتے ہیں، اور آپ میڈیا کی وجہ سے ہماری بات ان لوگوں تک پہنچتی ہے. کوئی پرسان حال نہیں ہے. غریب کا قانون علیحدہ ہے اور امیر کا قانون علیحدہ ہے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اس ہاسپٹل میں، اور بہت بڑی بے حسی کا عالم ہے سر. تو آپ کی بہت مہربانی، میں نے آپ کا ٹائم لیا اور میں آپ کا بہت انتہائی مشکور ہوں سر. تھینک یو ویری مچ. غلطی کی معذرت بھی چاہتا ہوں. نہیں کوئی غلطی نہیں. اللہ تعالیٰ السلام علیکم. وعلیکم السلام آپ کی بیگم کے درجات بلند کرے. اور باقی دکھ ہوا مجھے سن کر. خواجہ شاہد صاحب ہیں کراچی سے. خواجہ صاحب السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں کراچی السلام. سے بات کر رہا ہوں بھائی صاحب. مفتی صاحب میں آپ کو ٹائم نہیں لوں گا، میں آپ کو 3 پوائنٹ پہ آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. جی میں ملک کے مفاد کے لیے بات کرتا ہوں. مجھے اپنا مفاد نہیں چاہیے کیونکہ میں اس پہ پہنچ گیا ہوں. مجھے فائدہ نہیں چاہیے سر، میرے مالک سے چاہیے. سر اپنا خواجہ صاحب پاکستان کے 10 میں سے ہو. میں یہ آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، یہ بے نظیر انکم جو ہے نا، یہ 700 ارب روپے سال کا خرچہ ہے. یہ گورنمنٹ آف پاکستان اس کا نا 300 ارب جو ہے نا اس کا اسپتالوں میں لگا دے. 400 ارب روپے جو ہے نا یہ اپنے چھوٹے چھوٹی انڈسٹری کھولے، لوگوں کو کام سکھائے، اس کو مچھلی پکڑنا سکھائے، مچھلی کھانا نہیں سکھائے دے. یہ غربت ختم ہو جائے گی.
دوسری ایک بات ہے آپ سے میں کہنا چاہتا ہوں, مگر میں میڈیا میں آپ کراچی میں تشریف لائیں, آپ کو میں ایک جگہ ایسی آپ کے کیمرہ مین اگر وہ جگہ کی فوٹو نہیں دکھا سکیں گے, پاکستان کے کوئی چینل نہیں دکھائے گا, اگر چینل دکھائے گا نا کوئی, میں آپ کو $50,000 انعام دوں گا ایمان سے, آپ کو میں اپنا گھر بیچ کے دے دوں گا, اپنی دکانیں سب بیچ کے دے دوں گا, کوئی دکھانے والا نہیں ضرورت, مگر آپ میں تھوڑی بہت ضرورت ہے, مگر آپ میں بھی اتنی ضرورت نہیں ہے, آپ دکھا نہیں سکیں گے, بس ایسے ایسے راز ہے میرے پاس پاکستان کے, میرے خاندان کے لوگوں کے سارے. تھینک یو خواجہ صاحب. بات یہ ہے کہ یہ میں آپ کی بات مانتا ہوں کہ مچھلی کھلانے سے بہتر ہے کہ مچھلی پکڑنا سکھا دی جائے, یہ صحیح کہہ رہے ہیں وہ, نہیں وہ ٹھیک ہے. نہیں دیکھیں ہمارے ہاں جو کانسیپٹ ہے یہ یونائٹڈ نیشن کا انٹرنیشنل کانسیپٹ ہے کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے. یہ ٹارگیٹڈ سبسڈی کا مطلب ہے کہ آپ بکاری پیدا کریں, کشکول لینے والے پیدا کریں, محنت کش نہیں, محنت کش. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کو انویسٹ زکوٰۃ کی لائن میں کھڑے رہو, صدقے اور کی لائن میں کھڑے رہو. انٹرنیشنلی اس کو کہا جا رہا ہے, آج سے نہیں کہا جا رہا, 15 سال سے پاکستان پہ پروپیگیٹ ہو رہا ہے. انٹرنیشنل ان اداروں میں پروپیگیٹ ہو رہا ہے جہاں IMF آتا ہے اور آ کے کام کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ کرو, سب ٹارگیٹڈ سبسڈی دو, عمومی سبسڈی نہ دو. مطلب آپ عموماً آٹا میں سستا نہ کر دو, بلکہ آپ یہ کہو کہ فلاں سیکٹر کو سستا آٹا دینا ہے. بے نظیر پروگرام کے لیے بھی IMF سے کہہ رہا ہے اس کو بڑھایا جائے تاکہ ہم بیگرز پیدا کریں. ہمارا اخوت والا جو ایک ادارہ ہے وہ بہت کام کر رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہم مکان بناتے ہیں اور کہتے ہیں جی آپ ہمیں ہم آپ کو قرضہ دے رہے ہیں, آپ کیسے ادا کریں. ثاقب صاحب بہت کام کریں. خادم حسین صاحب بھی ہیں لاہور سے. خادم صاحب السلام علیکم. کر رہا ہوں ٹھیک ہے, ہاسپٹل میں انصاف نہیں ہے, کس ادارے میں انصاف ہے, کسی ادارے میں غریب کے لیے کوئی انصاف ہے؟ ہم تو یہ سوچ کے پاگل ہو رہے ہیں, ہم تو یہ سوچ رہے ہیں کہ اپنے لیکھے پڑھ دے رہے ہیں, تکبیراں نہ لڑ دے رہے ہیں, پت لوا کے جند گوا کے تیرے ویڑے وڑ دے رہے ہیں, آدم جلڑی ست کھڑاتے اپنے آپ نو کر دے رہے ہیں, لوکاں رج ملائی کھاتی اسی دودھا وانگو کر دے رہے ہیں. غریب کا تو یہ حال ہے جی, یقین کر جو. ٹھیک ہے خادم حسین صاحب, تھینک یو ویری مچ. میں کیا بتاؤں, لوگوں کو یہ دیکھیں نا, وہی رونا ہے نا, یعنی کہ وہ ان کی سنتا بھی کوئی نہیں. ہمیں ایک بات کو مان لینا چاہیے کہ ہمارا سسٹم, ہم خود اپنے ملک کو, اپنے آپ کو, اپنے ملک کو چھوڑے اپنے آپ کو اس سطح پہ لے آئے ہیں جہاں سے ری ایمرج کرنا آسان دکھائی نہیں دیتا. ہر آدمی کا دکھ ہے, کسی کا ایک طرح کا دکھ ہے, کسی کا دوسرا کا دکھ ہے, کسی کا بجلی کا بل ہے, کسی کا ہاسپٹل کا بل ہے, کسی کا تعلیم کا بل ہے, کسی کا کسی اور طرح کا بل ہے. تو یہ ہم اس مسئلے کو کیسے حل کریں گے؟ لاسٹ کالر ظفر صاحب فیصل آباد. السلام علیکم. بسم اللہ سر, کیا حال ہے آپ کے ساتھ؟ جی اللہ کا شکر, آپ سنائیں. جناب مبشر لقمان صاحب, میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں سر, اللہ آپ کو بڑی زندگی دے. یہ آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے فون پہ, تھینک یو. دوسرا سر میری یاد یہ تھی, ریلوے کے لیے ہماری ایک ریکویسٹ ہے, جب یہ گاڑی ہے کوئی بھی گاڑی حیدرآباد کراس کرتی ہے نا سر, 3.25 گھنٹے لے لیتی ہے. یہ کوٹری سے آگے جنگ شاہی, بن قاسم, لانڈی اور شارہ فیصل تک, وہاں تک 3.25 گھنٹے 5 گھنٹے لگ جاتے ہیں سر. یہ مہربانی کر کے خواجہ صاحب کو ریکویسٹ کریں کہ یہ اس کو صحیح کرے سر, بہت تکلیف ہے لوگوں کو سر. اوکے. ادھر سے گاڑیاں ٹائم پہ جا رہی ہیں, وہاں سر لیٹ ہو رہی ہیں. اور یہ سجاد میر صاحب کو کافی دنوں کے بعد دیکھا سر, یہ بہت پاکستانی آدمی, اللہ ان کو زندگی دے سر. آمین آمین, تھینک یو. سجاد صاحب اتنا چھپ کے کیوں رہتے ہیں لوگوں سے اتنا؟ پروگرام کرتا رہتا ہوں, وہ جتنی ہمت ہے. اپنے چینل کا نام بتائیں ان کو تاکہ ادھر دیکھیں وہ. نیوز 1 تو کر ہی رہا ہوں. اور کس ٹائم پہ آتا ہے آپ کا پروگرام؟ رات 8 بجے, جمعہ ہفتہ اتوار کو. جمعہ ہفتہ اتوار. سجاد میر صاحب کو آپ نیوز 1 پہ دیکھ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ سجاد میر صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جو انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. ہمارا کام ہے آپ کی آواز حکمرانوں تک پہنچا دینا. اللہ کرے کہ ان کے کانوں پہ بھی جو رہیں گے اور ان کو کوئی اچھے کام کرنے کی توفیق ہو. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.